इंडिया की तरफ से ये फैसला किया गया, ये ऐलान कर दिया गया है कि बॉर्डर्स, अटारी बॉर्डर क्लोज कर दिया गया है। जो भी इंडिया के अंदर पाकिस्तानी अगर कोई मौजूद है उसके उनके तमाम वीजा कैंसिल कर दिए गए हैं। उनको 48 आवर्स का टाइम दिया गया है कि इसके अंदर अंदर आप मुल्क से निकल जाएं। मोदी हुकूमत का, नरेंद्र मोदी का ये कहना है कि 48 घंटे हैं तुम्हारे पास, 48 आवर्स हैं तुम्हारे पास, इसके अंदर तुम निकल जाओ। ये भी बड़ी बात है कि उन्होंने इतने घंटे दे दिए। और फिर जो सार्क के तहत जो वीजा दिए जाते थे वो भी कैंसिल कर दिए गए हैं। सिर्फ यही नहीं बल्कि जो मिलिट्री अताशी हैं और उन अताशीज को भी एक तरीके से थ्रोन आउट करने वाली बात है। उन्होंने कहा है कि निकल जाओ, और उसके ऊपर उनको पर्सोना नॉन ग्रेटा जिसको कहा जाता है वो करार दिया जाता है, वो भी कर दिया गया है। और एक और बड़ी खबर जो कि आप जानते हैं कि इंडस वाटर ट्रीटी सस्पेंड कर दिया गया है। ये इतने बड़े एक्शंस हैं कि डिप्लोमेटिक रिलेशंस तो आप छोड़ें, ये तो रिलेशंस का तो उन्होंने तबाहकुन किस्म के स्टेप्स ले लिए इंडिया की तरफ से जो लिए गए हैं। और ये पहलगाम में जो हमला हुआ है उसके ऊपर भारत ने कैटेगोरिकली ये कहा है, इंडियन गवर्नमेंट ने कैटेगोरिकली ये कहा है कि उसमें 4 से 5 टेररिस्ट, दहशतगर्द जिन्होंने ये हमला किया है वो पाकिस्तानी थे। फुटप्रिंट्स और सारा ये बताया गया, वो मैं उसके ऊपर बाद में आती हूँ, आपको बताती हूँ। पहले मैं ये बता दूं कि ये जो स्टेप्स लिए गए हैं इंडिया की तरफ से, जिसमें अब इससे ज्यादा क्या होगा कि आपके वीजास तक कैंसिल कर दिए। जो लोग वहां पर हैं पाकिस्तानी, उनको कहा निकल जाओ फौरन यहां से, इतने घंटे हैं तुम्हारे पास, हाई अलर्ट कर दिया गया। जो अताशी हैं उनको नापसंदीदा तरीन करार दे दिया गया। इंडस वाटर ट्रीटी सस्पेंड कर दिया उन्होंने, बॉर्डर क्लोज कर दिया। और अब आगे वो क्या करने जा रहे हैं? अब इसके बाद सवाल ये है कि वो आगे क्या करने जा रहे हैं, क्योंकि डर ये है, खौफ ये है पाकिस्तान के अंदर, जो कहा जा रहा है कि वजारत खारजा का आला सतही एक इजलास कि जो है वो उसका ऐलान किया जाएगा। और इसमें जो है कुल कौमी सलामती कमेटी के इजलास में जो है ये ब्रीफिंग होगी या हो रही है। और उसके अंदर फिर ये देखा जाएगा कि अब इसमें क्या किया जाए। भारतीय दिफाई, एयर और नेवल अताशियों और सपोर्टिंग स्टाफ को, क्योंकि आपको पता है कि इंडिया की तरफ से जो है वो तमाम सपोर्टिंग स्टाफ और मिलिट्री अताशी जो है उनको वापस भेजने का फैसला कर लिया गया। तो अब जो इजलास होगा उसमें फैसला किया जाएगा कि हम क्या करें, अब क्या हम भी वापस भेजें। पहली बात तो ये कि बड़ी देर नहीं कर दी आपने, ये तो जो कुछ हो गया है अब आप देखें कि वो आगे क्या करते हैं। आप तो हाथ पे हाथ धरे बैठे हुए हैं, यानी आप तो आराम से, खैर जो कुछ ऑलरेडी हो चुका है। लेकिन सबसे पहले तो पूरी दुनिया ने इसको कंडेम किया है। मैं आपको ये बात बताऊं, देखिए कभी कोई ऐसा, जब ये पाकिस्तान की तरफ से कहा जाता है देखो ये हो गया, देखो ये मुल्क के अंदर हलाकतें हो रही हैं, वो जिहादी वहां पर मारा जा रहा है, वो जिहादी वहां पर मारा जा रहा है, जो हमसाया मुल्क है वो हमारे खिलाफ दुश्मनी कर रहा है, कभी कोई दुनिया के किसी कंट्री ने उसके जवाब में आपके साथ खड़े होकर ये कहा कि हाँ जी इंडिया ये कर रहा है? आप देखें कि इंडिया के में जो हुआ है पहलगाम में, जितना अफसोसनाक और जितना बड़ा वो हमला था, उसके ऊपर पूरी दुनिया उनके साथ स्टैंड कर रही है। प्रेसिडेंट ट्रंप ने उसके फौरन बाद ट्वीट किया। मैं आपको बताती हूँ कि जो ट्रंप की जो असिस्टेंट सेक्रेटरी हैं, जो कि डेली बेसिस पे ब्रीफिंग करती हैं, उन्होंने आकर जो है वो उसमें बाकायदा ब्रीफ किया और उन्होंने कहा कि हमें ये पता चला है कि पहलगाम कश्मीर में ये बड़ा हमला हुआ है दहशतगर्दी का, और हम साथ हैं भारत के, और इसके ऊपर हम देख रहे हैं। और प्रेसिडेंट ट्रंप ने जो है वो इसके ऊपर पूरा उनका स्टैंड है, और फिर उन्होंने वो उनकी जो सेक्रेटरी है उन्होंने वो स्टैंड बताया। तो ये एक, यानी जो सबसे बड़ी ब्रीफिंग होती है दुनिया की, वहां पर इस हमले को कंडेम किया गया फौरी बाद उसके। और कितने कंट्रीज उनके साथ खड़े हैं ये तो आपको पता है। लेकिन आप मुझे ये बताएं, अब कहा यह जा रहा है कि जब हम ये सारे स्टेप्स इंडिया के देखते हैं तो उसमें जो इंडस वाटर ट्रीटी सस्पेंड किया गया, इसके ऊपर कहा जा रहा है कि अब पाकिस्तान तो बूंद बूंद को तरस जाएगा, पानी के कतरे कतरे को तरस जाएगा। कोई ये कह रहा है कि धक्के खाता फिरेगा, कोई ये कह रहा है अब तो ये एड़ियां रगड़ेगा, इसके पास कुछ भी नहीं रहेगा, और इसको इस तरीके से तड़पा कर जो है वो सिसकाएगा भारत, इंडिया। अब ये जो स्टेप्स हैं, क्या इसके बाद और कौन से स्टेप्स हैं कि ये सब बातें की जा रही हैं कि भी धक्के खाता फिरेगा, मुंह के बल गिरेगा और एड़ियां रगड़ता फिरेगा, इसको ना पीने को पानी मिलेगा, ना पानी का कोई कतरा मिलेगा, ना खाने को मिलेगा। इसकी वजह ये है कि ये कहा जा रहा है कि अब इंडिया पूरी दुनिया में अपनी डिप्लोमेसी करेगा, अपनी फॉरेन पॉलिसी के थ्रू वो सारे कंट्रीज को इकट्ठा करेगा पाकिस्तान के खिलाफ, और वो कहेगा कि ये देखो ये क्या हुआ है, और अब तुम सिर्फ जुबानी कलामी नहीं बल्कि तुम हमारे साथ प्रैक्टिकली खड़े होगे, और हम जो कहेंगे तुम्हें वो करना पड़ेगा। और फिर ये एक आइसोलेट करने का बड़ा तरीका होगा। देखिए पहले ही ये तो आपको पता ही है कि आइसोलेशन की जो बात की जाती है तो पहले ही कहा जाता है ना कि जी आइसोलेट कर दिया हर तरफ से, और ये
ہو گیا اور وہ ہو گیا اس طرح. لیکن لٹرلی ان ریالٹی اب ایک بڑا محاذ جو کھلنے لگا ہے. اب جو جواب انڈیا کی طرف سے اس کا آنے والا ہے کہ ایک تو جواب یہ تھا, میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں, اس میں کیا کہا جا رہا تھا کہ جی جنگ شروع ہونے لگی. یہ تو دیکھیں اب کرتا کیا, یہ تو اب بھارت نے بمباری کرنی ہے پاکستان کے شہروں پر. لاہور پر بمباری ہوگی, کراچی پر بمباری ہوگی, یہاں پر بمباری ہوگی, اس نے تمام اس پہ جو ہے اس نے نیست و نابود کر دینا ہے. یہ بات کہی جا رہی تھی نا. بات پتہ کیا ہے, وہ بے وقوف نہیں ہے, وہ بہت عقل مند ہے. ان کی فورن پالیسی جو ہے وہ ایسی نہیں ہے کہ وہ جس طرح یہ شیخ رشید صاحب اور جو کہتے رہتے ہیں, آپ کو پتہ ہی ہے لال ٹوپی کچھ لوگ پہنتے ہیں, کچھ ویسے ہی کہتے رہتے ہیں کہ جی پاؤ پاؤ بھر کے بم جم اٹھا کے پھینکیں گے. ہم نے کیا یہ جو نیوکلیئر بنائے شبرات پہ چلانے کے لیے بلایا؟ نہیں. وہ اس طرح کی غیر ذمہ دارانہ اور بچکانہ قسم کے سٹیٹمنٹس نہیں دیتے ان کے منسٹرز, اور وہ خالی ویلے نہیں بیٹھے ہوئے ہاتھ پہ ہاتھ دھر کے کہ بس ان کے پاس یہی ہو کام کے سٹیٹمنٹ دے دو اٹھ کے اپنے ہمسایہ ملک کے خلاف. تو نہیں, وہ یہ کام نہیں کرتے. ان کو یہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ بمباری کریں. نیوکلیئر کنٹری ہے, ان کو بھی پتا ہے ان کے ساتھ ان کے ہاتھ میں نیوکلیئر, وہ یہ جانتے ہیں. تو وہ اس طریقے سے اب علیحدہ کریں گے, وہ اس طریقے سے آئسولیٹ کریں گے کہ جس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ اب وہ در کے دھکے کھانے پڑیں گے. نہ پانی ملے گا, نہ خوراک ملے گی, نہ فوڈ ملے گا, یہ بھوکے اور پیاسے مریں گے. تو جب یہ کہا جاتا ہے نا, تو اس میں یہ نہیں ہوتا کہ صرف آپ بم ہی گرائیں. لیکن اینیویز اس کا بھی ہمیں نہیں پتا, کیونکہ سٹرائکس تو پہلے کئی بار ہو چکی. کوئی ایسا تو نہیں ہے کہ سٹرائک پہلے نہیں کی گئی انڈیا کی طرف سے. سٹرائکس تو ہو چکی ہیں, تو ابھی بھی ہو سکتی ہیں. لیکن یہ جو سٹرائکس کی گئی ہیں نا, ایک تو ہوتی ہیں وہ والی سٹرائکس جو کی گئی, ایک یہ والی جو سٹرائکس کی ہیں مودی گورنمنٹ نے, بھائی یہ تو یعنی وہ بلڈوز کر کے رکھ دیا. اب آپ مجھے بتائیں کہاں یہ جا رہے تھے بار بار انڈس واٹر ٹریٹی پر بات کرنے کے لیے, وہاں پہ دلی پہ کبھی یہ کر دیں کبھی وہ کر دیں, چلیں جی اس طرح حل کر لیتے ہیں, وہ کر لیتے وغیرہ وغیرہ سب کچھ. پھر جی دوائیاں کون دے گا, میڈیسنس کون دے گا آپ کو, آپ مجھے بتائیں. آپ تو ابھی تک ان سے ٹریٹمنٹ کے میڈیسنس لیتے ہیں. انہوں نے تو آپ کے اتاشی تک نکال دیے, آپ کے ملٹری اتاشی اور جتنے بھی وہاں پہ ہیں ان کو انہوں نے پرسونا نان گریٹا قرار دے دیا. انہوں نے آپ کے ویزاز بند کر دیے, انہوں نے آپ کے بارڈر کلوز کر دیے. آپ تو دوائیوں کے لیے ترستے ہیں, آپ دوائیاں کہاں سے لیں گے بتائیں مجھے. آپ ٹماٹر اور پیاز کہاں سے منگوائیں گے, اب ذرا دس دیو مینو. لیکن وہ تو لوگوں کے استعمال کرنے کی چیزیں, اس کو کیا فرق پڑتا ہے جی. جو لیڈ ہے اس کے پاس تو یہ سب ہوگا نا, ان کو ٹماٹر اور پیاز سے کیا غرض, وہ تو ریسٹورینٹ میں جا کر کھا لیں گے. یہ تو ہے حالات. تو یہ ہوا ہے. لیکن اب جو ہے نا یہ پہلگام کے اس بہت افسوسناک, دیکھیں وہاں پر اس طریقے سے مارا گیا. وہ ہم آپ کو بتاتے تھے نا کہ جی آئیڈینٹی کارڈ دیکھ وہاں پہ آئیڈینٹی کارڈ نہیں دیکھے گئے, بلکہ ان سے پوچھا گیا ہے تو مسلمان ہو یا ہندو. مسلمان ہو تو چھوڑ دیا گیا, ہندو ہے تو مار دیا گیا. اور بھی وہ نشانیاں پوچھ کے کہ جی دیکھ کر, اور کہا کہ کپڑے اتروا کے ان کا دیکھا گیا ہے کہ بھی یہ ہندو ہیں یا مسلمان ہیں. کیا نہیں ہو امیجن, یہ وہ دور ہے. اور پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ تو لشکر طیبہ کے وہ ہے. وہ اب انہوں نے وہ دیکھیں کچھ گھنٹے انہوں نے ویٹ کیا. نریندر مودی جب واپس پہنچے, اچھا ایک اور بات آپ کو بتا دیں, اس بار ہم آپ کو بتاتے تھے نا ہمیشہ کہ جی مودی صاحب کا طیارہ پاکستان کے اوپر سے گزر کے گیا, ایئر اسپیس یوز کیے, وہ بڑا اچھا تھا آپ کے لیے, بڑی بلیسنگ تھی. وہ پیسے دیے جاتے ہیں, اس کے پیسے ملتے ہیں جب کوئی آپ کی ایئر اسپیس یوز کرتا ہے. انہوں نے اس بار جب مودی صاحب واپس گئے ہیں نا انڈیا, تو انہوں نے ایئر اسپیس پاکستان کی نہیں یوز کی. انہوں نے کہا کہیں اور سے چلے جاتے ہیں, کیا ہو گیا, ایسی کیا بات ہے. انہوں نے ایئر اسپیس ہی نہیں استعمال کیا آپ کی. اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ کتنا غم و غصہ ہے. ورنہ دو کنٹریز کے بھی جتنے مرضی تعلقات خراب ہو نا, یہ ایئر ٹریول جب ہوتا ہے کسی کا, تو وہ اس میں یہ نہیں ہوتا کہ جی یہاں سے چلے جائیں, ٹھیک ہے وہ کہتے ہیں کہ وہ تو ایک رولز اینڈ ریگولیشن. لیکن اس بار مودی کا طیارہ پاکستان کے اوپر سے نہیں گزرا. انہوں نے اس لائق ہی نہیں سمجھا کہ وہ اپنا طیارہ وہاں سے لے کر جائیں, وہ وہاں سے ٹریول کریں, اس کے اوپر سے گزریں. اتنا غم اور غصہ اندازہ کریں آپ پایا جاتا ہے. تو اس کے اندر آپ دیکھ لیں, میں نے آپ کو بتا دی کہ بڑا ڈر اور خوف ہے اس وقت بارڈرز پر بھی, اور جس طرح میں نے یہ اس وقت ہر جگہ پبلش ہو رہا ہے, رپورٹس آ رہی ہیں کہ ہائی الرٹ کر دیا گیا ہے پورے ملک کے اندر. تو ہائی الرٹ پہلے ہی تھا, ٹی ٹی پی جگہ جگہ پھٹ رہی ہے. پہلگام کے حملے کے بعد بھارت اور پاکستان کے بیچ کا جو ماحول ہے وہ ایک دم ٹائٹ ہے, لیکن ابھی تک کوئی سالڈ خبر یہ نہیں آ رہی ہے کہ بھارت پاکستان پہ ڈائریکٹ اٹیک کرنے والا ہے. لیٹسٹ نیوز کے حساب سے بھارت نے ابھی ڈپلومیٹک اور اکانومک ڈنڈا اٹھایا ہے, سیدھا گولہ باری کا پلان نہیں دکھا. 22 تاریخ کو جموں کشمیر کے پہلگام میں جو اٹیک ہوا ہے اس کی ذمہ داری لشکر طیبہ کے دا ریزیڈنس فرنٹ نے لی ہے, ٹی آر ایف نے لی ہے, اور یہ لشکر طیبہ کا چھوٹا بھائی ہے. حالانکہ ابھی جب یہ خبریں چلنے لگ گئی تو وہ ایک طرح سے موتنے لگا اور بولنے لگا کہ ہم نے کچھ نہیں کیا ہے, لیکن ہاتھ اسی کا بتایا جا رہا ہے. ادھر بھارت نے بھی سیدھے طور پر پاکستان پر انگلی اٹھائی ہے اور کہا کہ یہ لوگ آتنکواد کا ہب ہیں اور ان کو ٹھوکنا پڑے گا. حالانکہ پاکستان کے ڈیفنس منسٹر نے یہ ضرور کہا ہے کہ اس میں ہمارا کوئی ہاتھ نہیں ہے, لیکن بھارت کو یہ بات ہضم نہیں. اور ہضم کیوں نہ ہو بھائی, ایک بات بتائیے,
आप कहते हैं कि आपने नहीं किया, तो हम क्या खुद करवाएंगे? और तुम्हारा तो इतिहास रहा है और झूठ बोलना आपका काम है। आप झूठ बोलते रहते हैं और आपकी इन झूठी बातों पर अब कोई यकीन नहीं करता। भारत ने जो कदम उठाए हैं उसमें इंडस वाटर ट्रीटी रोक दी है। 1960 का पानी का समझौता अब ठप। इसका मतलब पाकिस्तान के पानी पे असर पड़ेगा, लेकिन भाई पानी एकदम बंद नहीं होता है, टाइम लगेगा। वहीं पर अटारी बॉर्डर, वहां पर ताला लग गया है। अब न सामान जाएगा न लोग आएंगे। वापस आने के लिए 1 मई तक का टाइम दिया गया है। वहीं पर जो भारत में किसी तरह से लोग हैं भी, उनका एक तरह से वीजा पूरा कैंसिल कर दिया गया है। उनको 48 घंटे के भीतर भारत छोड़ने को कहा गया है। फिलहाल भारत का जो प्लान है वो डिप्लोमेटिक तरीके से पाकिस्तान को ठोकने का है। भारत का मूड तो गर्म है ही है, लेकिन मोदी सरकार शायद सबसे पहले डिप्लोमेटिक और इकोनॉमिक तरीके से पाकिस्तान को नंगा करना चाहती है। हालांकि एक्सपर्ट लोग ये भी बोल रहे हैं कि भारत को और सख्त होना चाहिए, लेकिन ऑफिशियल खबर में फौजी एक्शन की अभी तक कोई बात नहीं है।